दौलत सिर्फ पैसा नहीं, एक सोच होती है। ये सोच ना सिर्फ आम लोगों से मुख्तलिफ होती है, बल्कि बाज़ औक़ात इतनी अजीब लगती है कि लोग इसे पागलपन या गुरूर समझ बैठते हैं। मगर यही अजीब हरकतें ही उन्हें आम हजूम से निकाल कर गैर मामूली बना देती हैं। मुहर्रिक चैनल में दिलचस्पी लेने वालों को खुश आमदीद। ये मुहर्रिक वो चैनल है जहां मुस्तकबल के तमाम कामयाब लोगों को मजीद कामयाबियों की तहरीक मिलती है। इस वीडियो में हम अमीर अफराद की 20 ऐसी हरकत, आदतों, रवैयों और सोच के ज़ावियों को दरियाफ्त करेंगे जो बज़ाहिर अजीब, गैर रवायती या गैर मंतकी लग सकती हैं, मगर दर हकीकत इन्हीं में कामयाबी के राज छुपे होते हैं। नंबर 1, अमीर बनना मुश्किल नहीं, गरीब ना होना असल चैलेंज है। कई लोग मेहनत करके या मौका पाकर अमीर बन जाते हैं, मगर वो अपनी दौलत को कायम नहीं रख पाते। असल जहानत तब साबित होती है जब आप दौलत खोए बगैर इसे आगे बढ़ा सकें। अमीर लोग सिर्फ पैसा बनाने में माहिर नहीं होते, बल्कि इसे मुनज़्ज़म करने, महफूज रखने और बढ़ाने का फ़न भी जानते हैं। नंबर 2, रिटायरमेंट सिर्फ एक धोखा है। अमीर लोग रिटायरमेंट को ज़िंदगी का इख्तिताम नहीं समझते। वो कभी काम करना मुकम्मल बंद नहीं करते, बल्कि वक्त के साथ अपनी तरजीहात, रफ्तार और असर को बदलते हैं। इनके लिए काम करना मुआशी मजबूरी नहीं, बल्कि मकसद, तख्लीक और असर छोड़ने का जरिया होता है। नंबर 3, ज़ाती रहाइश असासा नहीं, खर्च होती है। एक आम इंसान समझता है कि अपना घर बनाना सबसे बड़ी कामयाबी है, मगर अमीर लोग जानते हैं कि वो प्रॉपर्टी जिससे आमदनी ना हो वो आपकी जेब पर बोझ है। असल असासा वो होता है जो पैसा पैदा करे, ना कि सिर्फ पैसा ले। नंबर 4, नौजवान करोड़पति अकलियत होते हैं। सोशल मीडिया हमें नौजवान कामयाब अफराद के किस्से सुनाकर ये तासर देता है कि कामयाबी जल्दी आनी चाहिए, लेकिन हकीकत यह है कि ज़्यादातर अमीर अफराद 50 के बाद कामयाब होते हैं, क्योंकि इस वक्त तक इनके तजर्बात, नेटवर्क और सीखने की सतह पुख्ता हो चुकी होती है। नंबर 5, अजीब शौक रखना जिंदगी में ताजगी लाता है। बहुत से अमीर लोग घोड़े, पुराने जहाज, नवादरात या गुमनाम फनकारों के दीवाने होते हैं। ये शौक अजीब जरूर लगते हैं, मगर इनकी जिंदगी को मानी, तजस्सुस और तहरीक देते हैं। ये शौक इनकी तख्लीकी तवानाई को जिंदा रखते हैं। नंबर 6, दौलत बराबर है इख्तियार, ना कि सिर्फ रकम। अमीर अफराद के लिए दौलत का मतलब सिर्फ ज्यादा पैसा नहीं, बल्कि अपनी जिंदगी के फैसले खुद करने की ताकत है। कब, कहां, कैसे और क्यों, ये सवालात वो खुद तय करते हैं, क्योंकि इनके पास माली आजादी होती है। नंबर 7, जल्दी कामयाबी का पीछा अक्सर महंगा पड़ता है। जल्दी पैसा कमाने की ख्वाहिश अक्सर इंसान से गलत फैसले करवाती है। अमीर लोग सब्र, तसलसल और लॉन्ग टर्म विजन के कायल होते हैं। वो जानते हैं कि सुस्त रफ्तारी से बनी हुई दौलत ज्यादा पायदार होती है। नंबर 8, वो तय करते हैं कि इनकी अमीरी कैसी हो। कुछ अमीर लोग चमकती गाड़ियां, महंगे कपड़े और शानदार तकरीबात से अपनी दौलत दिखाते हैं, जबकि कुछ खामोशी से दुनिया बदल रहे होते हैं। असल फर्क यह है कि वो अपनी शनाख्त दूसरों की राय से नहीं, अपने मकसद से तय करते हैं। नंबर 9, शुरू में पागल लगना आम बात है। जब कोई शख्स दुनिया से मुख्तलिफ ख्वाब देखता है तो वो अक्सर लोगों को गैर हकीकत पसंद या पागल लगता है, मगर अमीर लोग इस पागलपन को रोकते नहीं, बल्कि इसे ईंधन बनाते हैं। वो जानते हैं कि दुनिया पहले हंसती है, फिर मानती है। नंबर 10, वक्त खरीदना बराबर है आला सतह की स्मार्टनेस। अमीर लोग वक्त बचाने के लिए पैसा खर्च करते हैं, जैसे असिस्टेंट टेक्नोलॉजी या ऑटोमेशन सिस्टम्स। वो जानते हैं कि वक्त को काबू में रखना दरअसल जिंदगी को काबू में रखना है। नंबर 11,
خود پر خرچ نہیں، خود میں سرمایہ کاری۔ عام لوگ مہنگے فون، کپڑے یا چیزوں پر خرچ کرتے ہیں، مگر امیر افراد اپنی سیکھنے کی صلاحیت، صحت، ذہنی سکون اور مہارتوں پر خرچ کرتے ہیں، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ اصل ریٹرن خود کو بہتر بنانے میں ہے۔ نمبر 12، آمدنی کے مختلف ذرائع۔ امیر لوگ صرف ایک تنخواہ پر انحصار نہیں کرتے، ان کے پاس متعدد آمدنی کے ذرائع ہوتے ہیں۔ بزنس، سرمایہ کاری، کرائے، آن لائن پلیٹ فارمز، سٹاک یا دیگر طریقے، تاکہ کسی ایک دروازے کے بند ہونے سے ان کی مالی حیثیت متاثر نہ ہو۔ نمبر 13، برانڈز نہیں، اثرات بولتے ہیں۔ امیر لوگ جانتے ہیں کہ اصل طاقت اثر و رسوخ میں ہے، نہ کہ مہنگے جوتوں یا گھڑیوں میں۔ وہ چاہتے ہیں کہ ان کے فیصلے، مشورے یا موجودگی ہی اتنی قیمتی ہو کہ دنیا ان کی قدر کرے، چاہے وہ کسی بھی لباس میں ہو۔ نمبر 14، دکھاوا اکثر قرض ہوتا ہے۔ آج کل کی سوشل میڈیا دنیا نے ہمیں سکھایا ہے کہ جو زیادہ دکھاتا ہے وہی کامیاب ہے، مگر امیر افراد جانتے ہیں کہ اکثر بڑی گاڑیوں کے اندر قرض اور خالی پن چھپا ہوتا ہے۔ وہ سچائی کو دیکھنا سیکھتے ہیں، دکھاوے کو نہیں۔ نمبر 15، پیسو انکم برابر ہے سکون کے۔ امیر افراد اپنی زندگی اس طرح ترتیب دیتے ہیں کہ وہ کام کیے بغیر بھی کماتے رہیں۔ یہ ہو سکتا ہے رینٹل انکم، سرمایہ کاری یا کوئی سسٹم جو ان کے بغیر بھی چلے۔ یہی اصل فریڈم ہے۔ نمبر 16، چیریٹی برابر ہے دل اور دماغ کی حکمت عملی۔ خیرات صرف نیکی کا عمل نہیں، بلکہ ایک مالیاتی حکمت عملی بھی ہو سکتی ہے۔ یہ ساکھ بڑھاتی ہے، ٹیکس میں بچت دیتی ہے اور ساتھ ہی دل کو سکون بھی دیتی ہے۔ نمبر 17، سیکھنے کا سلسلہ کبھی نہیں رکنا چاہیے۔ امیر افراد ہمیشہ کوچز، مینٹرز اور ماہرین کی مدد لیتے ہیں، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ جو کچھ جانتے ہیں اسے کہیں زیادہ کچھ جاننا باقی ہے۔ ان کے نزدیک سیکھنا ایک مستقل سرمایہ کاری ہے۔ نمبر 18، فیوچر اپرچونٹی فنڈ رکھنا۔ امیر لوگ کچھ رقم ہمیشہ اس لیے محفوظ رکھتے ہیں تاکہ جب کوئی بڑا موقع سامنے آئے، مثلا کوئی سستا بزنس، زمین یا پارٹنرشپ، تو وہ فوراً ایکشن لے سکیں۔ وہ تیاری کے ساتھ جیتتے ہیں۔ نمبر 19، دولت کا مطلب مرضی کی زندگی۔ امیر ہونا صرف پیسے کا مطلب نہیں رکھتا، بلکہ یہ اپنی مرضی کی زندگی جینے کا اختیار دیتا ہے۔ آپ کب کام کریں، کس کے ساتھ کریں اور کیوں کریں، یہ آزادی ہر کسی کو حاصل نہیں۔ نمبر 20، وہاں جانا جہاں آپ کی قدر ہو۔ زیادہ تر لوگ ایسے ماحول میں پھنسے رہتے ہیں جہاں ان کی قدر نہیں ہوتی، صرف اس لیے کہ وہ جگہ جانی پہچانی ہے، مگر امیر لوگ مانوس تکلیف سے نکل کر انجان مواقع کی طرف بڑھتے ہیں۔ وہ اپنی قدرتی عزت کے لیے جدوجہد کرتے ہیں۔ یہ 20 حرکات شاید سننے میں غیر روایتی یا خلاف فطرت لگے، لیکن انہی میں وہ سوچ چھپی ہے جو عام انسان کو غیر معمولی بنا سکتی ہے۔ اگر آپ واقعی امیر بننا چاہتے ہیں تو صرف پیسہ کمانے پر نہ رکیں، سوچ بدلیں، فیصلے بدلیں اور اپنے معمولات میں وہ تبدیلی لائیں جو امیر لوگ روز کرتے ہیں۔ کامیاب ہونا اگر آپ کی ضرورت ہے تو آپ کی کامیابی تک ہم ہیں آپ کے ساتھ۔